चांद तके छुप छुप के ऊंची खजूर से मिलने को आई थी मैं तो हुजूर से। हो जी हो टीवी पर आप देख रहे हैं माजी की मकबूल गुलकारा खुशआवाज खानम से बातचीत, प्रोग्राम मेज़बान बेगम की मेज़बानी में। वक्त हुआ है एक ब्रेक का और इस ब्रेक में है एक ब्रेकिंग न्यूज़। थाना सदर में एक नामालूम शख्स ने फ़ोन करके एक पैगाम दिया है और पैगाम है आसमान से गिरा खजूर में अटका। हम आपको एक बार फिर बताएं, थाना सदर में एक नामालूम शख्स ने फ़ोन करके एक पैगाम दिया है और पैगाम है आसमान से गिरा खजूर में अटका। नाज़रीन, हम आपको एक बार फिर बताएं, अभी इत्तला मिली है कि थाना सदर में किसी गुमनाम शख्स ने यह पैगाम दिया है आसमान से गिरा खजूर में अटका। हम कोशिश कर रहे हैं कि मुतालिका थानेदार से इस सिलसिले में बातचीत हो सके। हमारी टीम थाना सदर की तरफ जा रही है ताकि इस अहम मगर मुबहम इत्तला के बारे में ज़्यादा मालूमात हासिल कर सकें। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हो जी हो टीवी के नुमाइंदे खबरगुल मौजूद हैं। खबरगुल, आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि आप इस वक्त कहाँ हैं और वहाँ क्या हालात हैं। हेलो भैया, ये कैसा फ़ोन है? आवाज़ नहीं आता इसमें। जी खबरगुल, आपको हमारी आवाज़ आ रही है? हेलो, हाँ जी, अब आया आपका आवाज़। तो बताइए हमारे नाज़रीन को कि आप इस वक्त कहाँ हैं और क्या देख रहे हैं। जी, हम इस वक्त थाना सदर के सामने, धूप निकला हुआ है और सड़क पर ट्रैफिक रवा दबा है। जी, ये जो एक खुफिया पैगाम मिला है थाना सदर में कि आसमान से गिरा खजूर में अटका, इस बारे में आप क्या कहेंगे? हम इस वक्त जाएँ वहाँ दूर दूर तक खजूर का कोई दरख्त नहीं है। हमारे ज़राए ने बताया है कि थाने से एक टीम इस खजूर के दरख्त की तलाश में रवाना हो चुकी है, जिस पर कोई गिरा है और अटक गया है। खबरगुल, आप अभी हमारे साथ रहिए। हम अपने नाज़रीन को ये बता दें कि हो जी हो टीवी को ये एजाज़ हासिल है कि आसमान से गिरा खजूर में अटका की खबर सबसे पहले इसी चैनल ने ब्रेक की। जी हाँ, आसमान से गिरा खजूर में अटका की खबर सबसे पहले हो जी हो टीवी ने ब्रेक की। और यहाँ हम लेते हैं कमर्शियल ब्रेक। आसमान से गिरा खजूर में अटका के बारे में मज़ीद मालूमात और ख़बरों के लिए देखते रहिए हो जी हो टीवी। खजूरी मंजन, दांतों के हर मर्ज का एक ही इलाज। खजूरी मंजन, दांतों की चमक जो आपको ले जाए बड़े ऐवान तक। जितना खा सकते हैं खा लीजिए और कर लीजिए दांत साफ खजूरी मंजन से। मुंजी कामयाबी जो राजा है खजूरी मंजन। हो जी हो टीवी की खुसूसी नशियात में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। नाजरीन, इस वक्त आप देख रहे हैं तफसीलात उस पैगाम की जो थाना सदर में मौसूल हुआ, यानी आसमान से गिरा खजूर में अटका। ये पुरस्कार पैगाम थाना सदर में मौसूल हुआ है, आसमान से गिरा खजूर में अटका। हमारे नुमाइंदे खबरगुल इस वक्त थाना सदर में मौजूद हैं। जी खबरगुल, क्या ताज़ा इत्तलात हैं आपके पास? जी, जैसा कि हमने पहले बताया था, पुलिस का टीम खजूर के पेड़ की तलाश में रवाना हो चुका है। उसके साथ रेस्क्यू 115 है और बम डिस्पोजल स्क्वाड भी है, ताकि किसी खतरे की सूरत में काम आ सके। ईडी का एम्बुलेंस भी उनके साथ है, ताकि आसमान से गिरने वाले को खजूर के दरख्त से निकाला जा सके और एम्बुलेंस के जरिए अस्पताल पहुंचाया जा सके। जी खबरगुल, आला हुक्काम इस सिलसिले में क्या कह रहे हैं? जी, हम आला हुक्काम से राब्ते की कोशिश कर रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ थाने सदर का थानेदार चौधरी हाथछोड़ मौजूद है। चौधरी साहब, कुछ बताएं हमारे नाजरीन को, ये वाक़या कब पेश आया और पुलिस ने क्या पेशरफ्त किया अब तक? वो जी बस आज सुबह 11:11 पर एक नामालूम शख्स ने कॉल किया और सिर्फ इतना कहकर फोन बंद कर दिया कि आसमान से गिरा खजूर में अटका। उसने अपना शनाख्त नहीं बनाया मुझे और उसने कुछ नहीं कहा, बस इतना कहकर बंद कर दिया कि आसमान से। उसका नंबर क्या था? हम ये मालूम करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ये कॉल कहाँ से हुई है। बोलने वाले के लहजे से उसका शनाख्त, उसका मादरी ज़बान का कुछ अंदाजा होता है? तो जी, हमारे जिस सिपाही ने कॉल रिसीव किया है वो नया है, उसे इन चीज़ों का कोई इल्म नहीं है। अवाम की हिफाजत के लिए आपने क्या इक़दाम? तो जी, हमने अपने इलाके में तमाम खजूर के दरख्तों को घेरे में ले लेने के बाद ऑर्डर जारी कर दिए। अवाम से अपील की है कि वो इस वक्त तक खजूर के दरख्तों से दूर रहें जब तक कि उन्हें महफूज करार न दिए। शुक्रिया थानेदार साहब। कैमरामैन तस्वीर ख्याली के साथ मैं हूँ खबरगुल, हो जी हो टीवी, थाना सदर। खबरगुल, इन इत्तलात का शुक्रिया। आप अभी हमारे साथ लाइन पर रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मुल्क के मशहूर व मारूफ जनाब तजिया निगारी साहब मौजूद हैं। तजिया निगारी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आप ये बताइए कि ये वाक़या कैसे पेश आ सकता है? देखिए जी, मैं समझता हूँ ये एक अनोखा वाक़या है जो इससे पहले कभी पेश नहीं आया। हम इसे मुख्तलिफ पहलुओं से देख सकते हैं। आसमान से गिरने वाला कौन है, वो क्यों गिरा
اس کے عزائم کیا ہیں؟ کیا اسے کسی اور نے گرایا ہے یا اس نے خود چھلانگ لگائی ہے؟ سمجھے آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ نہ دیکھیے جی، میں یہ سمجھتا ہوں ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ گرنے والا کون ہو سکتا ہے۔ کیا یہ کوئی خلائی مخلوق ہے جسے ایلینز بھی کہتے ہیں، جو اپنے خلائی جہاز سے گری یا کودی ہو؟ دیکھیں جی، یہ دشمن ملک کا کوئی جاسوس بھی ہو سکتا ہے جو بلندی پر پرواز کرنے والے کسی جہاز سے کودا ہو، یا کسی قریبی اونچی عمارت سے کسی کو قتل کرنے کے لیے دھکا دیا گیا ہے، یا پھر خود اس نے خودکشی کی نیت سے چھلانگ لگائی ہو۔ سمجھیں آپ؟ جو کچھ بھی ہے، حکام کو چاہیے کہ معاملے کی تہہ تک پہنچنے کی۔ تجزیہ نگاری صاحب، آپ ہمارے ساتھ رہیے، وقت ہوا ہے ایک کمرشل بریک کا۔ This breaking news is brought to you by کھجوری منجن۔ کھجوری منجن، دانتوں کے ہر مرض کا ایک ہی علاج۔ کھجوری منجن، دانتوں کی چمک جو آپ کو لے جائے بڑے ایوان تک۔ جتنا کھا سکتے ہیں کھا لیجئے اور کر لیجئے دانت صاف کھجوری منجن سے۔ منجی کامیابی جو رازہ ہے، کھجوری منجن۔ ہم معذرت خواہ ہیں کہ کھجوری منجن کے اشتہار کے دوران تکنیکی غلطی کے سبب اسکرین پر ملک کی ایک اعلیٰ شخصیت کی تصویر نظر آ رہی تھی۔ ہم پھر معذرت خواہ ہیں۔ ناظرین، ہم بات کر رہے تھے اس عجیب و غریب پیغام کی جو کسی نامعلوم شخص نے بذریعہ فون تھانہ صدر میں دیا ہے۔ ہم آپ کو ایک بار پھر بتا دیں کہ آج صبح 11:11 پر پیغام دیا گیا کہ آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا۔ جی، یہ پیغام ملا ہے تھانہ صدر میں، آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا۔ آئیے چلتے ہیں تھانہ صدر میں، یہاں ہمارے نمائندے خبر گل اور کیمرہ مین تصویر خیالی موجود ہیں۔ خبر گل، کیا ہے تازہ خبر؟ ہیلو خبر گل، آپ سن سکتے ہیں؟ ناظرین، لگتا ہے خبر گل سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ ہمارے ساتھ دوسری لائن پر موجود ہیں تمام امور کے ماہر جناب تجزیہ نگاری۔ جی تجزیہ نگاری صاحب، کیا مزید کہیں گے آپ اس سلسلے میں؟ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو اتنی لاپرواہی سے نہیں لینا چاہیے۔ یہ دہشت گردی کی کوئی واردات بھی ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کھجور میں اٹکنے والا کوئی ٹیررسٹ ہو اور کسی بڑے واقعے کے لیے صحیح وقت کا انتظار کر رہا ہو۔ سمجھے آپ؟ تجزیہ نگاری صاحب، یہ بتائیں کہ گرنے والے نے اٹکنے کے لیے کھجور کے درخت کا ہی انتخاب کیوں کیا؟ جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سوچنے کی بات ہے۔ اس کے پیچھے مختلف عزائم ہو سکتے ہیں۔ عام لوگوں کو یہ بات معلوم نہیں کہ دنیا بھر میں کھجور کی پیداوار میں پاکستان کا نمبر 4 ہے، اور اس کی برآمد سے ملک کو قیمتی زر مبادلہ بھی ملتا ہے۔ یہ ایک سازش ہو سکتی ہے ملک کو زر مبادلہ سے محروم کرنے کی۔ یہ معاشی دہشت گردی ہے۔ اس کے پیچھے جو سازش ہے اس کا سراغ لگا کر ملزموں کو انسداد دہشت گردی کی عدالت سے سخت سزا دی جائے، اور اگر ہو سکے تو عدالت عالیہ اس کا از خود نوٹس لے، تاکہ آئندہ کسی کو یہ حرکت کرنے کی جرت نہ ہو۔ سمجھا؟ ناظرین، آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا کا معمہ ابھی تک حل نہیں ہو سکا ہے۔ ہمیں جیسے ہی اس بارے میں کوئی اپڈیٹ ملا آپ تک پہنچائیں گے۔ ہم بات کرتے ہیں ڈاکٹر صحت شفائی سے اس حوالے سے۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے یقیناً یہ بریکنگ نیوز سنی ہوگی، آسمان سے گرنے اور کھجور میں اٹکنے والی۔ آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ کتنا خطرناک ہوتا ہے آسمان سے گرنا اور کھجور میں اٹکنا؟ دیکھیے، ہوتا تو بہت خطرناک ہے یہ، مگر مریض کو دیکھے بغیر اس کی شدت کے بارے میں کوئی حتمی رائے قائم نہیں کی جا سکتی۔ اگر گرنے والا ٹانگوں کے بل گرا ہے تو کھجور کے پتوں سے اس کے جسم اور ٹانگوں پر خراشیں آ سکتی ہیں۔ اگر ٹانگ سیدھی تنے سے ٹکرائی ہو تو فریکچر بھی ہو سکتا ہے۔ یہ صورتحال اس وقت انتہائی مہلک اور جان لیوا بھی ہو سکتی ہے اگر گرنے والا سر کے بل گرا ہو اور سر سیدھا تنے سے ٹکرایا ہو۔ تو ڈاکٹر صحت شفائی صاحب، ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ اس سلسلے میں کیا احتیاطی تدابیر کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی، گرتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ سر کے بل نہ گریں۔ پوری کوشش کریں کہ ٹانگوں کے بل گریں، بلکہ بہتر یہ ہوگا کہ چاروں ہاتھ پاؤں پر گریں تاکہ آپ کا وزن کسی ایک حصے پر نہ پڑے۔ ناظرین، ہمیں جیسے ہی سلسلے میں مزید اطلاعات ملیں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آئیے ہم دوبارہ چلیں گے اپنے پروگرام کی جانب، ماضی کی گلوکارہ خوش آواز خانم کے انٹرویو کی طرف۔